मियां नवाज शरीफ के पोते हुसैन नवाज के बेटे जैद की शादी की खबरें पाकिस्तान में सोशल मीडिया पर गर्म हैं। इस हवाले से एक्सप्रेस न्यूज ने रिपोर्टिंग करते हुए हुसैन नवाज के हाल ही में दिवालिया करार दिए जाने को भी शहसुर्खियों में जगह दी है। इस शादी के हवाले से कुछ पहलू हैं जो पाकिस्तान में शरीफ खानदान के असर रसूख, इनकी पॉलिसीज और पाकिस्तानी सिस्टम को अपने पंजे में रखकर इस्तेमाल करने की दास्तान बयान करते हैं। सबसे पहले देखिए कि हुसैन नवाज के बेटे की शादी के हवाले से मीडिया खबरें क्या दे रहा है। ये एक्सप्रेस न्यूज की खबर है जिसमें बताया गया है कि हुसैन नवाज के बेटे की शादी की तैयारियां मुकम्मल कर ली गई हैं और मेहमान भारत से भी आएंगे, दीगर मुल्कों से भी मेहमानों की आमद होगी। साथ में ये भी बताया जा रहा है कि रियासत के जो असासे हैं उनका भी इस्तेमाल शरीफ खानदान की इस शादी में किया जाएगा। एक्सप्रेस न्यूज ने तो हुसैन नवाज के दिवालिया करार दिए जाने को भी नुमायां जगह दी है। लिखा है, बरतानवी अदालत की जानिब से दिवालिया करार दिए जाने वाले साबिक वजीर आजम और मुस्लिम लीग नून के सरबराह नवाज शरीफ के साहबजादे हुसैन नवाज के बेटे की शादी की तैयारियां मुकम्मल हो गई हैं। एक्सप्रेस न्यूज बताता है कि जराए से मिलने वाली खबरों के मुताबिक हुसैन नवाज के बेटे जैद हुसैन नवाज की शादी में शिरकत के लिए गैर मुल्की मेहमानों के लिए इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। यहां मीडिया ने जैद हुसैन नवाज की अपने दादा नवाज शरीफ के साथ एक तस्वीर भी नुमाया तौर पर पब्लिश की है। सोर्सेस के मुताबिक इस शादी में शिरकत के लिए अमेरिका से, बरतानिया से, यूरोपीय यूनियन के ममालिक से, सऊदी अरब से, कतर से, इसके साथ साथ मुत्तहिदा अरब अमारात से, भारत से और दीगर हमसाया मुल्कों से मेहमान पाकिस्तान पहुंचेंगे। इन मेहमानों को लाहौर के फ्लैटीज होटल में और इसके साथ साथ स्टेट गेस्ट हाउस में ठहराया जाएगा। जी हां, स्टेट गेस्ट हाउस में इन मेहमानों को ठहराया जाएगा। अब ये जो गैर मुल्की मेहमान हैं इनके लिए फ्लैटीज हुआ, आवारी हुआ या पर्ल कॉन्टिनेंटल होटल हुआ, इनमें इंतजामात होना इन अरबपति करोड़पति लोगों के लिए ये तो छोटी बात है, मामूल की बात है। मगर स्टेट गेस्ट हाउस का मामला जरा मुख्तलिफ है जिस पर हम जरा आगे जाकर बात करेंगे। ये पता चल रहा है कि गैर मुल्की मेहमानों के लिए फ्लैटीज होटल के 25 से 30 कमरों की बुकिंग कराई गई है, जबकि स्टेट गेस्ट हाउस इंतजामिया को बाज़ाब्ता तौर पर आगाह कर दिया गया है। पाकिस्तान से बाहर मुकीम शरीफ खानदान के तमाम अफराद पाकिस्तान पहुंच गए हैं, जबकि साबिक वजीर आजम नवाज शरीफ की छोटी साहबजादी अस्मा नवाज भी दुबई से लाहौर पहुंच गई हैं। ये इसहाक डार के घर में ब्याही गई हैं, उनकी बहू हैं। और इसके साथ साथ हसन नवाज जिनके बेटे जैद की शादी हो रही है वो भी अपनी फैमिली के साथ लाहौर पहुंच चुके हैं। गैर मुल्की मेहमानों के लिए और पाकिस्तानी वीवीआईपीज़ के लिए सिक्योरिटी के लिए पंजाब पुलिस को अहकामात जारी कर दिए गए हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि पंजाब पुलिस इस खानदान के लिए जो सिक्योरिटी के बंदोबस्त कर रही है वो किस खुशी में कर रही है। ये एक ऐसे शख्स के बेटे की शादी है जिसके बारे में उसकी बहन मरियम नवाज ये नैब में पेशियों के मौके पर कहती थी कि मेरे भाइयों पर पाकिस्तान के कवानीन लागू नहीं होते क्योंकि वो बरतानवी शहरी हैं। अब एक बरतानवी शहरी के बेटे की शादी के लिए पाकिस्तान में पुलिस इंतजामात करेगी, ये हमें बताया जा रहा है। जरा ये बता रहे हैं कि जैद हुसैन नवाज का निकाह 25 दिसंबर को होगा। 25 दिसंबर को बाबा कौम कायदे आज़म मोहम्मद अली जिन्ना रहमतुल्लाह अलैह उनका यौम विलादत है और 25 तारीख को ही मुबैना तौर पर मियां नवाज शरीफ की भी सालगिरह होती है। इसके अलावा दुनिया भर में जो क्रिसमस की तकरीबात हैं वो भी मनाई जाती हैं, छुट्टी का मौका होता है। रस्म हिना भी उसी रोज 25 दिसंबर को ही जाती उम्रा में होगी जिसमें 500 मेहमानों का इंतजाम किया जाएगा। इसके अलावा वलीमे में 700 मेहमान मदऊ होंगे। जैद हुसैन नवाज 27 दिसंबर को दूल्हा बनेंगे और 29 दिसंबर को वलीमे की दावत का एहतमाम किया गया है। अब यहां एक चीज और देखने की है कि स्टेट गेस्ट हाउस जिसका इस्तेमाल किया जाएगा उसके हवाले से ये जो बताया जा रहा है कि यहां मेहमान ठहरेंगे
پالیسی کیا ہے اور شریف خاندان کیا کر رہا ہے، مگر اس سے بھی پہلے ایک چیز اور دیکھیے. سینئر صحافی انور حسین سمرہ اس بارے میں خبر دیتے ہیں کہ نواز شریف کے پوتے، مریم نواز کے بھتیجے، حسین نواز کے بیٹے زید حسین نواز کی شادی کی تقریبات چیف سیکرٹری پنجاب زاہد اختر زمان بطور ایونٹ مینیجر، صوبے کا چیف سیکرٹری ایونٹ مینیجر کے طور پر یہاں پر خدمات انجام دے گا. انسپیکٹر جنرل پولیس ڈاکٹر عثمان انور آئی جی پنجاب، یہ بطور سیکیورٹی مینیجر 25 سے 29 دسمبر خدمات سر انجام دیں گے. حسین سمرہ اس پر تبصرہ کرتے ہوئے لکھتے ہیں، کر لو سی ایس ایس تے بن جاؤ افسر. یعنی ان بڑے بڑے لوگوں کو جو زندگی لگا کر محنت کر کے مقابلے کا امتحان پاس کر کے اپنی قابلیت ظاہر کر کے اس سسٹم میں افسر بنتے ہیں، اور پھر افسر شاہی کے ان حصوں کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے ذاتی ملازمین کی طرح، اس پر وہ طنز کرتے ہوئے یہ خبر ہمیں دے رہے ہیں. اب ہو جائے بات اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس کے حوالے سے پالیسی کی. پاکستان میں یہ جو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس ہیں، یہ ظاہر ہے کہ چونکہ ریاست کی ملکیت ہیں تو ان کے حوالے سے پالیسی یہ ہے کہ یہ ان افراد کے لیے یا ان گروپس کے لیے، ان وفود کے لیے مختص کیے جائیں گے رہائش کے لیے جن کا پاکستان کے کسی دورے میں، پاکستان کے کسی معاملے میں، پاکستان آنے کے موقع پر، مہمان بننے کے موقع پر کوئی کردار ہوگا. پالیسی کیا ہے اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس کے حوالے سے؟ یہاں ٹھہرائے جاتے ہیں سربراہان مملکت، کسی ملک کا صدر ہوا، بادشاہ ہوا، یا سربراہان حکومت کسی ملک کا صدر یا وزیر اعظم، وہ ٹھہرائے جائیں گے جو پاکستان کا دورہ کر رہے ہوں گے، اور یہ دورہ ہوگا سرکاری نوعیت کا، نجی دورہ نہیں ہوگا. پھر اس کے بعد ہائی لیول فورن ڈیلیگیشن ان کے لیے، جس میں وزراء ہوں گے، سفیر ہوں گے، اس کے علاوہ سفارتکار ہوں گے یا سینئر آفیشلز ہوں گے جو پاکستان کے سرکاری دورے پر موجود ہوں گے، ان کے لیے اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس استعمال کیا جا سکے گا. پھر اس کے بعد جو غیر ملکی حکومتیں ہیں ان کے یا غیر ملکی ادارے، بین الاقوامی ادارے، ان کے جو ڈیلیگیشنز ہیں ان کو ٹھہرانے کے لیے اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس استعمال کیا جائے گا. جیسے کہ اقوام متحدہ ہے، OIC ہے، سارک کی تنظیم ہے، یا دیگر اس نوعیت کے ادارے ہیں، ان کے لیے اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس ہوگا. اس کے علاوہ جن کو گورنمنٹ آف پاکستان مدعو کرے گی، اسپیشل انوائٹیز، ان کے لیے اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس استعمال کیا جائے گا. اور یہ پاکستان کی حکومت کی جانب سے دعوت پر جب پاکستان کا دورہ کریں گے، جیسے کوئی نوبیل انعامی یافتہ شخصیت ہوئی، کوئی بہت بڑا پروفیسر پاکستان میں کسی تعلیمی دورے پر آ رہا ہو، جیسے ابھی گزشتہ دنوں ڈاکٹر ذاکر نائک آئے تھے، وہ ریاست پاکستان کے مہمان تھے مگر وہ بھی اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں نہیں ٹھہرے تھے. بڑی بڑی شخصیات شوبز سے وابستہ، فنون لطیفہ سے وابستہ، جب وہ حکومت کی طرف سے مہمان بنتی ہیں تو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرائی جاتی ہیں. پھر اس کے علاوہ قومی اہمیت کے حامل لوگ، جب یہ غیر ملکی لوگ پاکستان آتے ہیں تو ایسے لوگوں کو اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں ٹھہرایا جاتا ہے. ان کی جو اکوموڈیشن ہوتی ہے اسٹیٹ گیسٹ ہاؤس میں، اس کے حوالے سے انتظامات کیا کیے جاتے ہیں، کیونکہ یہ ریاستی ادارہ ہے، ریاستی پراپرٹی ہے، تو ان کو سیکیورٹی دی جاتی ہے، ان کو پروٹوکول دیا جاتا ہے، اور جو یہاں پر فیسلٹیز ہیں وہ وزارت خارجہ کے احکامات کے تحت یہ لوگ استعمال کرتے ہیں. ان کو جو فیسلٹیز دی جاتی ہیں، پریویلیجز دی جاتی ہیں، وہ مینیج کون کرتا ہے؟ یہ مینیج کرتے ہیں منسٹری آف فارن افیئرز کے لوگ، وزارت خارجہ کے لوگ، اس کے علاوہ وزارت داخلہ کے لوگ، اور جو صوبائی پول ہے پروٹوکول ڈپارٹمنٹ کا، اس کے لوگ اسے مینیج کرتے ہیں تاکہ غیر ملکی مہمانوں کے لیے یہ سب کچھ کیا جا سکے. اب یہ تمام چیزیں شریف خاندان کی اس شادی میں آنے والے مہمانوں کے لیے استعمال ہوں گی. سرکاری ملازمین، بیوروکریسی کے لوگ اور ریاست کے یہ اثاثے شریف خاندان کی شادی کے لیے کسی نجی کرائے کی جائیداد کی طرح استعمال ہوں گے، یہ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے.